अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको, मेरे देखने वालों को नया साल मुबारक हो। मेरा नाम सैयद ज़ाहिद बुखारी एडवोकेट है और मेरा करियर तकरीबन 30 साल पर मुहित है। अल्लाह का करम रहा है कि मैंने बड़ी नीट एंड क्लीन प्रैक्टिस की है बतौर प्रोफेशनल वकील के। एक रोज़ मैं अभी पिछले वीक की बात करता हूँ, पिछले हफ्ते की, कि मैं बैठा था तो मेरे तलावत करते हुए मेरे नज़र से बहुत सारी चीज़ें तो गुज़रती हैं, क्योंकि मैं तर्जमे के साथ भी पढ़ता हूँ और ये अल्लाह का करम है कि एक हदीस मेरी नज़र से गुज़री तो उसने मुझे सोच में डाल दिया। हदीस मुबारका ये थी कि कन्वे फ्रॉम मी इवन इफ़ इट इज़ वन वर्स, कि मेरी तरफ से, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी तरफ से लोगों को कहो, लोगों को पहुंचाओ, चाहे वो तुम्हारे पास एक आयत ही हो। तो मैं गहरी सोच में चला गया कि अरसा दराज से मैं अल्लाह ताला के फजल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। उसने बेतहाशा नेमतों के साथ साथ इल्म की नेमत से भी नवाजा है। तो मैंने आज तक इस पर काम क्यों नहीं किया? इतना इल्म अल्लाह पाक ने सदका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया, तो मैंने उसे इस को आगे क्यों नहीं पहुंचाया? मेरे नज़र से ये हदीस मुबारका कैसे रह गई? तो सोचते हुए मैंने घर में मशवरा किया, अपने बच्चों से मशवरा किया। बेटा है बड़ा माशाल्लाह, वो इस वक्त प्रोफेशनल लॉयर है। बेटी है माशाल्लाह अपने घर में कैलिफोर्निया में। मैंने फ़ोन किया, बड़ी लर्नर बच्ची है, सहर बुखारी उसका नाम है। बेटा जो है हसन बुखारी एडवोकेट है। दूसरा बेटा है हुसैन बुखारी, वो भी डॉक्टर बन रहा है। अपनी बेगम साहब से बात की, माशाल्लाह बड़ी लर्नर लेडी, बड़ी ज़हीन, रबिया बुखारी। हम सब इस वक्त कनाडा में हैं और आपको पता है कि कोविड की वजह से क्या मुसीबत पड़ी हुई है सब पे। रोज़ दुआएं करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे तमाम मुसलमान भाइयों को और तमाम इंसानियत को इस वबा से, इस बला से सबको महफूज रखे। आप सबको भी मेरी तरफ से अल्लाह ताला हर बला और आफत से महफूज रखे। तो मैंने उनसे मशवरा किया कि बताओ यार, मुझे कोई रास्ता दिखाओ। ये तो मुझ पे एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि इतना इल्म, इतना कुछ नवाजा है और सब तुम कर रहे हो, अपने लिए करते हो। नमाज पढ़ते हो तो अपने लिए पढ़ते हो, कुरान पाक पढ़ते हो तो अपने लिए पढ़ते हो। तो कहाँ गया वो अल्लाह का हुक्म और रसूल पाक का वो हुक्म कि अगर मेरी तरफ से तुम्हारे पास एक भी आयत आई है तो उसे आगे पहुंचाओ। तो ये तो बहुत बड़ी कोताही है, ये बहुत बड़ा एक फ़र्ज़ है जो मैं अदा नहीं कर सका। तो बहुत सोच विचार के बाद सब ने ये मशवरा दिया कि कहीं एक जगह ख़िताब करेंगे तो कुछ लोगों को पता चलेगा, किसी एक से बात करेंगे तो फिर भी एक आध से को पता चलेगा। तो लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचाने का और इस्लाम की तरवीज का और नेक अमल का और आपके जो प्लान्स हैं, प्रोग्राम्स हैं, कि हम सोचते हैं कि अल्लाह मियाँ तौफीक दे तो मैं एक बहुत बड़ा एक फ़ंड कायम करूं, ट्रस्ट कायम करूं, अपनी सारी प्रॉपर्टी भी उसमें लगाऊं, लाहौर में, यहाँ पे भी जो भी कुछ उसका दिया माल तो उसका है। मैं कौन हूँ? कल कौन था मैं नहीं जानता, आज मैं हूँ, कल कौन होगा मैं नहीं जानता, कोई नहीं जानता। तो उसका माल है, उसके रास्ते में जाना चाहिए। ये सब का, इस पे इत्तेफाक है हम सब का, पूरे घर वालों का, फैमिली का, बच्चों का। तो उसके लिए भी सोच रहे हैं कि ऐसे हॉस्पिटल हों, बनाए जाएं, ऐसे इलाकों में जाएं जहाँ पे लोग बेघर हैं, बेरोज़गार हैं, तो
تو ان کے لیے کام شروع کیا جائے. اس کے لیے بھی پلاننگ کر رہا ہوں. انشاءاللہ وہ آپ سے شیئر کریں گے کہ کس طریقے سے ہم کرنا چاہتے ہیں اور کس طریقے سے ہم سب کٹھے چلیں گے اس پہ. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بہترین طریقہ یہ ہے فی زمانہ میڈیا. اور اس ڈیجیٹل میڈیا نے تو ہر چیز کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور اللہ نے علم دیا ہے تو آپ کو ساتھ پہنچانا بھی اور آپ کو ساتھ لے کے بھی چلنا ہے. تو ہم نے پھر یہ فیصلہ کیا سب نے مل کے کہ ہم اس وقت سب سے جو ایزیسٹ وے ہے کہ اپنے تمام احباب تک اور ضرورت مندوں تک اور علم کی ترویج کے لیے اور اسلام کے لیے اور اللہ کے حکام کے لیے رسول پاک کے حکم کی تعمیل میں، کہ یہ یوٹیوب اور یہ جو میڈیا کے چینلز ہیں ان سب کو اس کے لیے استعمال کیا جائے، اس پہ جایا جائے، اور پھر آپ کی آراء بھی لی جائیں، آپ کے مشورے بھی لیا جائیں، اور پھر اس کو اسی طریقے سے پھیلاتے چلے جائیں. اور اللہ کا علم، اللہ کا نام اور اللہ کا جو پیغام ہے، میں اور آپ تو صرف ایک چھوٹا سا ایک اس کا پرزہ ہے، سمجھ لیں کہ چھوٹا سا ذریعہ ہے. کرنا تو اس نے خود ہوتا ہے، اس کے لیے تو کوئی ذرائع کی کمی نہیں ہے نا. جہاں چاہے وہ جس سے چاہے جو کام لے لے. تو یہ تو میری اور آپ کی کوئی خاص ہی نیک قسمت ہے کہ اس نے ہماری ڈیوٹی اس دفعہ لگا دی ہے، ہم سے کا یہ کام لے رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ میری کاوش آپ کے ساتھ قبول و مقبول فرمائے. تو آج کے اس آغاز میں نیا سال ہے، 1 جنوری ہے، سب کے ساتھ ہم بھی نئے سال کی مبارک ایک دوسرے کو دے رہے ہیں. تو میری طرف سے آپ کو نیا سال سب کو بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس کرونا سے اور ان وباؤں سے، ان مصیبتوں سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے، تندرست رکھے، صحت مند رکھے، اور آپ سب اپنا خیال بھی رکھیں. اور جانے سے پہلے میں ایک اچھا سا تحفہ آپ کو دے کے جانا چاہ رہا ہوں. امید ہے آپ کو پسند آئے گا، کیونکہ وہ تحفہ میرے اللہ نے مجھے دیا ہے. اور وہ تحفہ یہ ہے کہ قرآن پاک کے پارہ 18 میں سورہ نور کی آیت نمبر 60 کے آخری حصے میں اللہ پاک فرماتے ہیں فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. اور آگے پھر آیت ختم ہو جاتی ہے کہ جب گھروں میں جایا کرو، جب یعنی گھروں میں جایا کرو تو سلام کیا کرو، اور یہ تمہارے لیے اللہ کی طرف سے مبارک اور پاکیزہ تحفہ ہے. یہ تحفہ میں آپ کو دے رہا ہوں، آپ بھی آگے دیں. اور آپ دیکھیں کہ کسی بھی اور مذہب میں ایسا حسین، ایسا پاکیزہ مبارک تحفہ نہیں ہے. کہیں ہائے ہے، کہیں او ہے، کہیں پتہ نہیں کیا کچھ ہے. میں آگے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا جن کے کوئی معانی ہی نہیں ہے، جن کے کوئی مطلب ہی نہیں ہے. تو آپ کے لیے تو اللہ نے کمال عنایت کی ہے کہ جب آپ ملیں کسی کو تو کہیں السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. دعا دے دی، جب وہ جواب دے آپ کو وعلیکم السلام، تم پر بھی سلامتی ہو. تو اس سے اچھا مذہب اور اس سے اچھی بات اور اس سے اچھی چیز ہو ہی کیا سکتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سلامتی کریں، سلامتی کی دعا دیں، اور اس سے اللہ کا ساتھ شامل حال ہو جائے. اللہ کا ساتھ آپ کے اور میرے شامل حال رہے، اور اللہ تعالیٰ اس حاضری کو قبول کرے اور آپ سب کو صحت مند اور خوش آباد رکھے. اور انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوتی رہے گی، آپ کے انشاءاللہ مشورے بھی ہوتے رہیں گے، اور مل کے پھر اسی طرح چلتے رہیں گے. اور اللہ تعالیٰ میری اس کاوش کو اور آپ کے ساتھ کو قبول و مقبول فرمائے. اللہ حافظ نگہبان. السلام علیکم.